औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह तूर का लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जमा। बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से, हिर्रहमानिर्रहीम जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अबदी यानी हमेशा रहने वाली है। वत्तूरी, तूर गवाही देता है, व किताब मस्तूर और लिखी हुई, फिर रक्की मंशूर और खुले औराक में लिखी हुई किताब यानी तौरात भी गवाही देती है। यानी कि तूर गवाही देता है। तूर क्या है? जहाँ तौरात दी गई थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को। और व किताब मस्तूर फी रक्की मंशूर, खुले औराक में लिखी हुई किताब यानी तौरात भी गवाही देती है। वल बैतुल मामूर, और आबाद घर, ये दुनिया, ये भी गवाही, ये ज़मीन, ये दुनिया, ये गवाही देती है। व सक़्फ़िल मरफ़ूअ, आसमान की ऊंची छत भी गवाही देती है। कौन सी गवाही? वल बहरिल मस्जूर, और ठाठे मारता हुआ समंदर भी गवाही देता है। कौन सी? इन अज़ाब रब्बिक लवाक़िअ, बेशक कुरैश के लोगों, अल्लाह का अज़ाब ज़रूर वाक़या होकर रहेगा जिसे तुम झूठ समझ रहे हो। मा लहू मिन दाफ़िअ, और इसे कोई भी दफ़ा नहीं कर सकेगा, कोई भी नहीं हटा सकेगा। उस दिन यौम तमुरुस्समाउ मौरा, जिस दिन आसमान मोरा मोरा हो जाएगा, यानी आसमान पर कप कपी तारी होगी, लर्जा तारी होगी। व तसीरुल जिबालु सैरा, और उस दिन पहाड़ चल पड़ेंगे। फ़वाइलिन यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, पास तबाही है, बर्बादी, हलाकत है उस दिन के झुटलाने वालों के लिए। अल्लज़ीना हुम फ़ी खौज़िन यलअबून, वो लोग जो खेल तमाशों में पड़े हुए हैं। यौम युदाऊना इला नारी जहन्नम दाआ, उस दिन जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा जहन्नम की आग की तरफ। हाज़िहि नारुल्लती, उस दिन अल्लाह फरमाएगा, ये है वो आग, अल्लती कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून, जिसे तुम झुटलाया करते थे, मान ही नहीं रहे थे। आफा सेहरुन हाज़ा, क्या ये कोई जादू है? अम अंतुम ला तुबसिरून, या तुम्हें कुछ दिखाई या सुलझाई नहीं देता। इस्लौहा, दाखिल हो जाओ इस जहन्नम में। फासबिरू, चाहे सब्र करो, औला तस्बिरू, या सब्र ना करो। सवाउन अलैकुम, तुम्हारे लिए बराबर है। इन्नमा तुजज़ौना मा कुंतुम तअमलून, क्योंकि तुम्हें बदला दिया जा रहा उन अमलों का जो तुम दुनिया में किया करते थे। इन्नल मुत्तक़ीना फ़ी जन्नतिन व नईम, बेशक परहेज़गार लोग जन्नतों में होंगे और नेमतों में होंगे। फ़ाकिहीना बिमा अताहुम, वो ले रहेंगे जो उन्हें अता करेगा रब्बुहुम, उनका रब। व वक़ाहुम, और बचा लेगा उन्हें रब्बुहुम, उनका रब, अज़ाबल जहीम, जहन्नम के अज़ाब से। कुलू, खाओ, वशरबू, पियो, हनीयम, खुशी खुशी, बिमा कुंतुम तअमलून, ये तुम्हारे अमलों का बदला है जो तुम दुनिया में किया करते थे। मुत्तक़ीन, वो तकिए लगाए बैठे होंगे, अला सुरुरुन, तख्तों पर, मसफूफ़ा, सोफ़ेदार, यानी नरम तख्तों के ऊपर वो तकिए लगाए बैठे होंगे। वज़वज्जनहुम, हम ब्याह देंगे उनको, बेहूरिन ईन, मोटी आंखों वाली हूरों के साथ। वल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, वतबाअतहुम ज़ुर्रिय्यातुहुम, पैरवी की उनकी औलादों ने उनकी बेईमान ईमान में, अलहक़ना बिहिम, हम उन्हें मिला देंगे, ज़ुर्रिय्यातहुम, उन्हें उनके औलादों से। वमा अल्लतनाहुम मिन अमलिहिम, हम नहीं कमी कसर करेंगे उनके अमरों में, मिन शैइन, कुछ भी। कुल्लु म्रिइन बिमा कसब रहीन, हर शख्स अपने किए के एवज़ गिरवी है। व अमददनाहुम, हम उनकी मदद करेंगे, बेफ़ाकिहतिन, फलों से, व लाहमी, और गोश्त से, मिम्मा यश्तहून, जो भी वो चाहेंगे। यतनाज़ऊना फ़ीहा, वो उसमें छीना झपटी करेंगे इस जन्नत में, का असन, शराब के लिए, लगवन फ़ीहा वला तसीम, जिसको पी के ना तो वो कोई बहकेंगे और ना ही कोई गुनाह के काम करेंगे। वो उसमें शराब के जाम एक दूसरे से ले रहे होंगे, जिसमें ना वो कोई फाहश गोई और ना कोई दूसरी तोहमतें एक दूसरे पर लगाएंगे। वयतूफ़ु, और फिरेंगे, अलैहिम, उनके सामने, गिलमानुन, लड़के, लहुम, उनके सामने, कअन्नहुम, गोया ऐसे, लुअलुउम मकनून, जैसे छुपाए गए आबदार मोती। यानी गिलमान, लड़के, वयतूफ़ु, फिरेंगे, अलैहिम, उनके सामने, लुअलुम, मोतियों की तरह, मकनून, छुपे हुए आबदार। व अक़बल बाज़ुहुम अला बाज़िन यतसाअलून, वो एक दूसरे की तरफ जनती मतवज्जे होंगे और एक दूसरे से पूछेंगे, सवाल करेंगे, पूछेंगे। कालू, कहेंगे, इन्ना कुन्ना फ़ी क़ब्ली अहलिना मुशफ़िकीन, इससे पहले दुनिया में, यानी हम अपने घर में डरे डरे रहते थे। फ़मन्नल्लाहु अलैना, बस एहसान कर दिया अल्लाह ने अलैना, हम पर। व वक़ाना अज़ाबस समूम, उसने हमें धुएं या आग के अज़ाब से बचा लिया। कि इसलिए, इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लु नदऊहु, क्योंकि इससे पहले हम दुनिया में उससे ही पुकारते थे अल्लाह को। इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम, बेशक वो मेहरबान और रहीम है। यानी हम शिरक नहीं करते थे, हम खालिस तौहीद के साथ अल्लाह को पुकारते थे। इस तरह अल्लाह ताला ने हम पर बड़ी मेहरबानी और शफ़क़त कर दी। फ़ज़क्किर,
پس لہٰذا یاد دہانی کراتے رہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فما انت بنعمت ربک، پس آپ نہیں ہو اپنے رب کے احسان سے بکاہن ولا مجنون، نہ جادوگر اور نہ ہی دیوانے۔ ام یقولون شاعر، کیا یہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک شاعر ہے؟ نہ تربصوا، کیا یعنی شاعروں کے اوپر ایک نہ ایک دن زوال آ جاتا ہے، ہم بھی انتظار کریں بے ہی اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ واسطے ریب المنون برے وقت کا۔ قل محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہو تربصوا، بے شک تمہیں انتظار کرو، فانی معکم من المتربصین، بے شک میں بھی تمہارے لیے انتظار کر رہا ہوں برے وقت کا۔ ام تامرہم احلامہم بہذا، کیا ان کی عقلیں انہیں اس طرح کا حکم دیتی ہیں، ایسی باتوں کا یعنی وقت کے رسول کے ساتھ اس طرح سلوک کرنے کا حکم دیتی ہیں ان کی عقلیں، ام ہم قوم طاغون، یا یہ ہیں ہی سرکش لوگ۔ ام یقولون، کیا یہ کہتے ہیں تقول ہو کہ اس نبی نے اس قرآن کو خود گھڑ لیا ہے، بل لا یؤمنون، بات یہ ہے کہ یہ ایمان یعنی یقین ہی نہیں رکھتے۔ فلیاتوا بحدیث مثلہ، پس انہیں چاہیے کہ یہ لائیں اس جیسی حدیث یعنی اس جیسا قرآن، اس جیسی کتاب، ان کانوا صادقین، اگر یہ سچے ہیں۔ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، کیا یہ کسی خالق کے بغیر پیدا ہو گئے ہیں یا یہ اپنے خود خالق ہیں۔ ام خلقوا السماوات والارض، کیا انہوں نے پیدا کیا آسمانوں اور زمینوں کو، بل لا یوقنون، بات یہ ہے کہ یہ اس قرآن پر یقین ہی نہیں رکھتے۔ ام عندہم خزائن، کیا ان کے پاس ہیں خزانے ربک، تیری رب کی رحمت کے، ام هم المسیطرون، جس پر یہ دروغہ بنے ہوئے ہیں۔ ام لہم سلم، کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے، یستمعون فیہ، جس پر چڑھ کر انہوں نے آسمان کی باتیں سننی، فلیاتی، پس یہ لے آئیں مستمعہم، جو انہوں نے سن لیا، بے سلطان مبین، اس کو کھلم کھلا دلائل کے ساتھ یعنی بیان کریں، واضح کریں، کھلم کھلا بیان کے ساتھ لے آئیں۔ ام لہ البنات، کیا اس کے لیے یعنی اللہ کے لیے تو بیٹیاں ہیں، ولکم البنون، اور قریش کے لوگوں تمہارے لیے بیٹے ہیں۔ ام تسألہم اجرا، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے مانگتے ہو کوئی اجر، کوئی فیس، کوئی معاوضہ، فہم من مغرم مثقلون، جس کے بوجھ تلے یہ دبے جا رہے ہیں، جس کی چٹی، مغرم کا مطلب ہوتا ہے چٹی، بوجھ، تلے دبے جا رہے ہیں۔ ام عندہم، کیا ان کے پاس ہیں الغیب، غیب کا علم، فہم یکتبون، جس کو انہوں نے لکھ لیا ہے کہ اللہ ان کے ساتھ ہی بہتری کرے گا، کیا ان کے پاس کوئی غیب کا علم ہے جس کو انہوں نے لکھ لیا ہے۔ ام یریدون کیدا، کیا یہ کوئی چال چلنا چاہتے ہیں، فالذین کفروا هم المکیدون، پس وہ لوگ جو کافر ہیں ان کی چالیں الٹی انہی پر ہی پڑیں گی۔ ام لہم الہ غیر اللہ، کیا اللہ ان کے لیے اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہے، سبحان اللہ، پاک ہے وہ اللہ، اما یشرکون، ہر اس شرک سے جو یہ لوگ اللہ کے ساتھ ٹھہراتے ہیں یا بیان کرتے ہیں۔ وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَرْکُومٌ، یہ نہیں مانیں گے اگر آسمان سے کوئی ٹکڑا بھی گرتا ہوا دیکھیں تو یہ کہیں گے کہ یہ تہ بتہ بادل ہے جو امڈے چلے آ رہے ہیں، اس لیے فذرہم، انہیں چھوڑو، حتیٰ یہاں تک کہ یلاقوا یومہم الذی، یہ آ ملیں اس دن سے جس دن فیہ یصعقون، ان کے ہوش ہی خطا ہو جائیں گے، اڑ جائیں گے۔ یوم، اس دن، لا یغنی عنہم کیدہم شیء، ان کی چالیں کچھ بھی کام نہیں آئیں گی، ولا ھم ینصرون، نہ ہی ان کی کوئی مدد کی جائے گی۔ وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، بے شک ان لوگوں کے لیے جو ظالم ہیں، جنہوں نے شرک کیا ہوگا، عذاباً، عذاب ہوگا، دون ذالک، اس کے علاوہ بھی ان کے لیے عذاب ہوگا، ولیکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ وَاصْبِرْ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کریں، لِحُکْمِ ربک، اپنے رب کا حکم یعنی فیصلہ آنے تک، فَإِنَّکَ بِأَعْیُنِنَا، بے شک آپ ہماری نگرانی میں ہیں، ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں، وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّکَ حِینَ تَقُومُ، اور آپ تسبیح کریں اپنے رب کی تعریفوں کی جب بھی آپ نماز کے لیے کھڑے ہوں، وَمِنَ اللَّیلِ، اور رات کے وقت بھی اللہ کو تسبیح کرو، فَسَبِّحْہُ، اس کی تسبیح کرو، وَأَدْبَارَ النُّجُومِ، اور اس وقت بھی جب ستارے پلٹتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم، تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک